जंग ओहद में मुसलमानों का बहुत नुकसान हुआ, बल्कि सब से काम लो, ये अल्लाह की ही मर्जी थी। अब मुकाबला था 3000 का 10,000 के साथ। इस जंग में हजरत सलमान फारसी भी थे जो कि पर्शियन एम्पायर से आए थे। इस जंग में यहूदी मुसलमानों के साथ बदअहदी करते हैं। मोहम्मद और उसके सहाबाओं से जंग करने के लिए आए हैं और तुम उनका साथ दे रहे हो। जंग ओहद जीतने के बाद कुफारे मक्का फुल कॉन्फिडेंस के साथ थे कि इस बार हम तमाम मुसलमानों को कत्ल कर देंगे। आइए जंग खंदक के इस वाक़े को करीब से देखते हैं। जंग ओहद जीतने के बाद कुफारे मक्का फुल कॉन्फिडेंस में थे कि इस बार हम मुसलमानों को आसानी से कत्ल कर देंगे। इसके लिए वो पूरे अरब से 10,000 की फौज इकट्ठी करते हैं। 10,000 उस वक्त तो मदीना की टोटल आबादी भी नहीं थी। दूसरी तरफ मुसलमानों को भी ये खबर मिल जाती है कि मक्का वाले मदीना पर हमला करने के लिए आ रहे हैं। सारे अरब हमारे खिलाफ एक ताकत बन चुके। मुसलमानों ने आपस में एक मीटिंग बुलाई कि मक्का वाले 10,000 की फौज लेकर मदीना पर हमला करने के लिए आ रहे हैं। इस मीटिंग में हजरत सलमान फारसी भी थे जो कि पर्शियन एम्पायर से आए थे। उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था। उन्होंने सबको ये मशवरा दिया कि हम वहाँ पर जंगों में अपने मुखालफिन को रोकने के लिए खंदक खोदते हैं। हमें यहाँ भी मदीने में रहकर एक खंदक खोदनी चाहिए और कुफार से बाहर जाकर लड़ाई नहीं करनी चाहिए। फारस में जब कभी हमें दुश्मनों से खतरा होता था, हम उनके रास्तों में खंदक खोद दिया करते थे। मुसलमानों को मदीने के एक ही तरफ खंदक खोदनी थी क्योंकि मुसलमानों के दोनों तरफ पर पहाड़ थे जिनको अबूर नहीं किया जा सकता था, और एक तरफ यहूदियों का कबीला था बनु कुरैज़ा जिनके साथ मुसलमानों का मुआहदा था। तीन तरफ से मुसलमान महफूज थे, इसलिए मुसलमानों को सिर्फ एक ही साइड को सिक्योर करना था। ये मशवरा सबको बहुत पसंद आया। इसके बाद खंदक खोदने का काम शुरू हो गया। हर 10 मुसलमानों को 120 फीट जगह खोदने का टास्क मिला। ये कोई खुदाई आसान नहीं थी, सख्त सर्दी थी और पहाड़ी इलाका था। नीचे बहुत बड़े बड़े पत्थर थे। मुसलमान कई कई दिन बगैर खाए इस खंदक को खोदते रहे। भूख की वजह से मुसलमानों को अपने पेट पर पत्थर बांधने पड़े। बहुत ही कम अरसे में ऑलमोस्ट कोई 12 से 15 दिनों में मुसलमानों ने 6 किलोमीटर लंबी खंदक खोद दी। खंदक खोदने के दौरान एक बहुत बड़ा पत्थर जो कि सहाबा किराम के बहुत तोड़ने के बावजूद भी नहीं टूट रहा था, तो सहाबा किराम ने नबी अलैहिस्सलाम को बुलाया कि ये पत्थर तोड़ना तो हमारे बस की बात नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम सहाबा की मदद के लिए आए। नबी अलैहिस्सलाम ने हथौड़ा उठाया और जब पहली मर्तबा उस पत्थर पर ज़रब लगाई तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे रोमन एम्पायर अता कर दी है। जब दूसरी मर्तबा उस पत्थर के ऊपर ज़रब लगाई तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे पर्शियन एम्पायर भी अता कर दी है। और जब तीसरी मर्तबा नबी अलैहिस्सलाम ने उस पत्थर के ऊपर ज़रब लगाई तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह ताला ने मुझे यमन भी अता कर दिया है। तीसरी बार में पत्थर टुकड़े टुकड़े हो गया जो कि सहाबा किराम से बहुत कोशिश के बावजूद भी नहीं टूट रहा था। मुनाफिकीन ये देखकर हंसने लगे कि खाने के लिए तो इनके पास कुछ है नहीं, पेट पर पत्थर बांधे हुए हैं और 10,000 की फौज सामने इन्हें कत्ल करने आ रही है और ये पर्शियन, रोमन और यमन फतह कर रहे हैं। शाम, फारस और यमन के महल, ये लोग अपने दीन से भटक गए हैं। जब कुफारे मक्का की फौज मदीना पहुंची तो वो ये खंदक देखकर हैरान हो गए। उन्होंने ये सोचा भी नहीं था, उनके ख्याल में कि बस हम वहां पर जाएंगे और मुसलमानों को आसानी से कत्ल कर देंगे, जस्ट मैटर ऑफ टाइम। दोनों फौजें एक दूसरे के सामने आई और बस दूर से ही एक दूसरे को देखती रही। खंदक पार करना बड़ा मुश्किल था क्योंकि उसकी चौड़ाई ऑलमोस्ट 4 से 5 मीटर थी और कोई शख्स अगर हिम्मत दिखाकर उस खंदक को पार करने की कोशिश करता तो मुसलमान उसको तीर मारकर कत्ल कर देते। कुछ दिन बस ऐसे ही गुजरे। मक्का की फौज में एक शख्स था जिसका नाम था अमर बिन अब्दुल वद। वो ऐसा जंगजू था जिसके बारे में ये मशहूर था कि वो अकेला 100 आदमियों से लड़ सकता है। अभी तक उसको किसी भी जंग में शिकस्त नहीं हुई थी। वो किसी तरह इस खंदक को पार करके मुसलमानों की तरफ आ जाता है। इसकी उम्र थी ऑलमोस्ट 90 साल और मुसलमानों को आकर ललकारता है कि है कोई जो मुझसे लड़ाई करे। कौन है मुकाबले के लिए? मुसलमानों की तरफ से कोई भी सामने नहीं आता। हजरत अली उसके सामने आने लगते हैं मगर नबी अलैहिस्सलाम उनको हाथ पकड़कर रोक लेते हैं। दूसरी बार फिर वो मुसलमानों को ललकारता है, मुसलमानों की तरफ से फिर कोई नहीं आता। एक बार फिर हजरत अली सामने आने लगते हैं। नबी अलैहिस्सलाम दूसरी बार फिर हजरत अली का हाथ पकड़कर उन्हें रोक लेते हैं और जब तीसरी मर्तबा वो मुसलमानों को ललकारता है, इस बार नबी अलैहिस्सलाम हजरत अली को इजाज़त दे देते हैं। उस वक्त हजरत अली की उम्र थी ऑलमोस्ट 27 या 28 साल। जब हजरत अली
عمر بن عبد الود کے سامنے آتے ہیں تو عمر بن عبد الود ان کو کہتا ہے کہ میں تم سے نہیں لڑنا چاہتا، تمہارا باپ ابو طالب میرا دوست ہے، تم میرے ہاتھوں کیوں قتل ہونا چاہتے ہو؟ کسی اور کو بھیجو، میں تم سے لڑائی نہیں کروں گا۔ کیوں بھتیجے؟ واللہ میں تمہیں مارنا نہیں چاہتا۔ حضرت علی نے کہا کہ نہیں، میں تم سے لڑائی کرنے آیا ہوں۔ پھر عمر بن عبد الود نے یہ کہا کہ میں سب کو قتل کرنے سے پہلے اس کو 3 خواہشات کو اظہار کرنے کا موقع دیتا ہوں، تم مجھے اپنی 3 خواہشات بتاؤ۔ حضرت علی نے کہا تو میں تمہیں ایک اللہ، اس کے رسول اور اسلام کی دعوت دیتا ہوں، جس پر اس نے کہا کہ نہیں، یہ تو نہیں ہو سکتا، مجھے اس کی ضرورت نہیں۔ پھر حضرت علی نے کہا کہ تم ایسا کرو کہ واپس چلے جاؤ، یہ لڑائی یہ جنگ نہ کرو، جس پر عمر بن عبد الود نے کہا ہم یہاں لڑائی کرنے آئے ہیں، ہم ایسے واپس نہیں جائیں گے۔ پھر حضرت علی نے کہا کہ میری اب تیسری خواہش یہ ہے کہ تم اب میرے سے لڑائی کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، تو میں تمہیں مقابلے کی دعوت دیتا ہوں۔ حضرت علی کے ایک ہی وار سے وہ قتل ہو گیا۔ اتنے بڑے جنگجو کو قتل ہوتا ہوا دیکھ کر تمام کفار مکہ ڈر گئے۔ اس کے بعد کسی میں بھی اتنی جرت پیدا نہیں ہوئی کہ وہ اس ٹرنچ کو پار کر سکے۔ کلیئرلی ایسا لگ رہا تھا کہ مسلمان آسانی سے یہ جنگ جیت جائیں گے۔ ابو سفیان تب ایک چال چلتا ہے کہ ٹھیک ہے، ہم خندق کو پار تو نہیں کر سکتے، اگر ہم کسی طرح یہودیوں کا قبیلہ بنو قریظہ اگر ہم ان کو ساتھ ملا لیں، وہ مسلمانوں کو پسند بھی نہیں کرتا، تو ہم آسانی سے مسلمانوں کو شکست دے سکتے ہیں۔ انہوں نے جا کے بنو قریظہ کے لوگوں سے کہا کہ تم لوگ ہمارا ساتھ دو، ہم نے تو آسانی سے یہ جنگ جیت جانی ہے، اور مسلمانوں کے ساتھ بدعہدی کر دو اور ہمیں اپنی طرف سے اندر انٹر ہونے دو، ہم تمام مسلمانوں کو قتل کر دیں گے، اس کے بعد تم اکیلے مدینہ کے حاکم بن جانا۔ قریش کی بات بنو قریظہ کے لوگوں نے مان لی اور مسلمانوں کے ساتھ بدعہدی کر دی۔ یہ تو سیدھی مسلمانوں کی موت تھی، کیونکہ احد کی طرح دونوں اطراف سے مسلمانوں کے اوپر اب حملہ ہو جانا۔ یہ خبر نبی علیہ السلام تک پہنچ گئی کہ بنو قریظہ کے لوگوں نے مسلمانوں سے بدعہدی کر دی ہے۔ یہ بہت ہی ٹینس سچویشن تھی مسلمانوں کے لیے۔ نعیم ابن مسعود جو کہ کافروں کی فوج میں سے تھے، انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا اور اس بات کا کسی کو بھی علم نہیں تھا۔ کون ہو تم؟ نعیم ابن مسعود، مسلم ہو؟ وہ نبی علیہ السلام سے ملنے آئے اور کہا یا رسول اللہ، میں آپ پر ایمان لاتا ہوں اور اسلام کو قبول کرتا ہوں، آپ ایسا کریں کہ میرے ذمہ کوئی ڈیوٹی لگائیں، میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ نبی علیہ السلام نے کہا کہ تم جو کر سکتے ہو وہ کرو، اس وقت ہم بڑی ہی مشکل سچویشن میں ہیں۔ نعیم ابن مسعود نے کہا ٹھیک ہے یا رسول اللہ، جو آپ کا حکم۔ اللہ کے حکم سے ہو سکتا ہے کہ میں آپ کے لیے خوشی کا سبب بن کر آؤں۔ اس کے بعد وہ بنو قریظہ کے لوگوں کے پاس گئے اور ان سے جا کر کہا کہ دیکھو میں تمہارا ہمدرد ہوں اور ہم تو پرانے دوست ہیں، یہ جو تم نے بدعہدی کی ہے اس کی خبر محمد تک پہنچ گئی ہے اور مسلمانوں کی اور قریش والوں کی آپس میں ڈیل ہو گئی ہے، اگر یہ دونوں جنگ کیے بغیر واپس چلے گئے تو مسلمان تو تم لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے۔ تم لوگ مکہ والوں سے جا کر کہو کہ ٹھیک ہے ہم تمہارا ساتھ دیں گے، مگر تم لوگ گارنٹی کے طور پر ہمیں اپنے 8 یا 10 سردار دے دو، تم لوگوں نے تو چلے جانا ہے، پیچھے مسلمانوں نے ہمیں نہیں چھوڑنا۔ جب تک کہ وہ اپنے بڑوں میں سے کچھ لوگوں کو بطور ضمانت تمہیں حوالے نہ کر دیں۔ دوسری طرف نعیم ابن مسعود نے جا کے قریش والوں کو کہا کہ یہودی تو بڑے جھوٹے لوگ ہیں، انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ اپنا عہد نہیں توڑا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ تم سے اپنے 8 یا 10 سردار مانگے تاکہ وہ محمد کو دے کر اپنے عہد کی پاسداری کا یقین دلا سکیں۔ اور یہ بھی کہ اگر وہ قریش اور غطفان کے کچھ بڑے لوگوں کو قتل کر کے آپ کے حوالے کر دیں تو کیا آپ ان سے راضی ہو جائیں گے؟ بنو قریظہ کے لوگ مکہ والوں کے پاس گئے اور رہن کے طور پر 8-10 سردار کا مطالبہ کرنے لگے۔ مکہ والوں نے کہا کہ نعیم ابن مسعود تو ٹھیک کہہ رہا ہے، یہ لوگ تو ہمیں دھوکہ دے رہے ہیں، اس لیے انہوں نے منع کر دیا۔ جب تک کہ تم بطور ضمانت اپنے کچھ لوگوں کو ہمارے پاس نہیں چھوڑ جاتے۔ دوسری طرف بنو قریظہ کے لوگ بھی یہی سوچنے لگے کہ نعیم ابن مسعود ٹھیک کہہ رہا ہے، مکہ والے تو ہمیں سردار نہیں دے رہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے واپس چلے جانا ہے۔ اس طرح نعیم ابن مسعود کی وجہ سے ان دونوں کا الائنس ٹوٹ گیا۔ نعیم کی خبر پکی تھی، واللہ میں اپنا ایک آدمی بھی ان کے حوالے نہیں کروں۔ نعیم ابن مسعود نے سچ ہی کہا تھا۔ اب مسلمانوں نے سکھ کا سانس لیا اور اپنا پورے کا پورا فوکس مکہ والوں کی طرف کیا۔ مکہ والے آلموسٹ 25 دن تک مدینہ کے باہر رہے، بہت شدید سردی تھی اور ان کے پاس کھانا بھی ختم ہو رہا تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے غیبی مدد آئی، ایک تیز طوفان آیا جس نے ان کے خیمے تک اکھاڑ دی۔ اس کے بعد مکہ والوں کی موٹیویشن بھی ختم ہو گئی اور انہوں نے واپس جانے کا فیصلہ کر لیا، لہٰذا وہ مکہ واپس چلے گئے۔ اللہ تعالیٰ نے جنگ کے بغیر ہی مسلمانوں کو فتح دے دی۔ نبی علیہ السلام نے اپنا جنگی لباس اتارا تو حضرت جبرائیل
इंसानी शक्ल में नबी अलैहिस्सलाम के सामने आ गए कि या रसूल अल्लाह, अभी तक तो हमने भी अपना लिबास नहीं उतारा है, अभी तो हमने यहूदियों से बदअहदी का बदला लेना है। लिहाजा मुसलमानों ने अब ये फैसला किया कि अब वो बनु कुरैज़ा के लोगों से इस बदअहदी का बदला लेंगे कि वो हथियार ना छोड़ें जब तक कि बनु कुरैज़ा पर चढ़ाई ना करते हैं। जब मुसलमान मक्का से हिजरत कर कर मदीना आए थे तो इनका और यहूदियों का आपस में एक मुआहिदा हुआ था कि मुसलमान अपने कानून के मुताबिक रहेंगे और यहूदी अपने कानून के मुताबिक रहेंगे। अगर कोई बाहर से मदीना पर हमला करेगा तो दोनों मिलकर इसका मुकाबला करेंगे। यहाँ मुकाबला करना तो दूर, मिलकर उन्होंने तो मुसलमानों को ही कत्ल करने का मंसूबा बना दिया। जब मुसलमान बदला लेने के लिए बनु कुरैज़ा के किले तक पहुंचे तो बनु कुरैज़ा के लोगों ने कहा कि मुसलमानों से लड़ तो नहीं सकते, लिहाजा जो मुसलमान फैसला करे हमें वो कबूल है। हमारा फैसला नबी अलैहिस्सलाम नहीं करेंगे, हमारा फैसला साद इब्ने मुआज़ करेंगे। उनको ये लगा कि साद इब्ने मुआज़ क्योंकि उनके पुराने दोस्त हैं और वो मदीना के ही रहने वाले हैं, वो उनसे नरमी बरतेंगे। मगर अगर वो नबी अलैहिस्सलाम से फैसला करवाते तो हो सकता था कि नबी अलैहिस्सलाम उनको मुआफ़ कर दें या ज़्यादा से ज़्यादा उनको शहर बदर कर देते। बहरहाल नबी अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है, साद इब्ने मुआज़ ही इनका फैसला करेंगे। लिहाजा साद इब्ने मुआज़ को बुलाया गया जो कि जंग की वजह से ज़ख्मी थे। खैर वो वहाँ आते हैं और उन्होंने आके यहूदियों से कहा कि तुम लोगों को क्या मेरा फ़ैसला कबूल है, जिस पर यहूदियों ने कहा कि हाँ हमें आपका फ़ैसला कबूल है। तो साद इब्ने मुआज़ ने कहा कि ठीक है, तुम्हारा फ़ैसला वही होगा जो कि तौरात में लिखा है, तुम्हारे तमाम बच्चों और औरतों को कैद कर लिया जाएगा, तुम्हारा माल जब्त कर दिया जाएगा और बाकियों को कत्ल कर दिया जाएगा। ऑलमोस्ट 600 से 700 यहूदियों को एक दिन में कत्ल कर दिया जाता है। अब पूरे अरब को समझ आ गया कि मुसलमानों को अब हराया नहीं जा सकता। सब्सक्राइब